बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जज अरशद मलिक के बारे में फ़ैसला आया है जिसकी तफसील आनी अभी बाकी हैं, लेकिन उसकी जो अभी फ़ैसला आया उसमें वो कुछ बातें सामने आई हैं कि जी जो वीडियो थी वो जो उन्होंने तस्लीम किया उसके एवज़ उन्हें मुअत्तल किया जाता है। आप देखें कि अब ये बगलें बजा रहे हैं नून लीग वाले कि जी बड़ा अच्छा फ़ैसला आया है नवाज़ शरीफ के हक़ में, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा फ़ैसला आया है। अब आप इस तरह करें कि जो अरशद मलिक की बाकी वीडियो आपके पास हैं और जो दूसरी जो आपने थोड़ी बहुत दिखाई भी थी उनकी भी ओरिजिनल कापियाँ जो हैं आप कोर्ट में जमा कराएं, और जो मरियम नवाज़ ने कहा था कि मैं वो और भी वीडियो मेरे पास हैं वो क्लिप भी चलाएं और उनकी वीडियो भी पेश करें ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए और इन लोगों को भी पता लग जाए कि ये जजों की जासूसी कैसे करते थे। अभी चंद दिन पहले काजी फ़ाइज़ ईसा के बारे में ये कहा जा रहा था कि जी जजों की जासूसी होती है, तो ये वीडियो फिल्में और ये चीज़ें ये जासूसी नहीं है, ये भी तो जासूसी हैं। इसके बारे में भी जो है ना गवर्नमेंट इस पर जो है ना वो एक्शन ले और कोर्ट भी एक्शन ले कि आप तो कल तक कह रहे थे काजी फ़ाइज़ ईसा के केस में कि जी वो जासूसी की गई थी, तो ये मलिक अरशद के बारे में भी तो जासूसी की गई है कि उसको बाकायदा एक कोर्ट में फंसाया गया, एक किस्से में फंसाया गया और उसके एवज़ जो है ना ये बातें उगलवाई गई। मैं आपको एक छोटी सी बात बता देता हूँ कि अक्सर जेल में से कैदी जो है ना वो भाग जाते हैं, उसके पीछे ये नहीं होता कि वो कैदी को बहुत मजबूत होते हैं, नहीं, वो मजबूत नहीं होते, वहाँ पैसा मजबूत होता है और वो जो जुराइम पेशा उनके पीछे जो उनके सरगना होते हैं वो मजबूत होते हैं। वो जेल के लोगों को लाते हुए कैदियों को वो 30 लाख 50 लाख फ़ी मेंबर जो पुलिस के उस टाइम ड्यूटी पे होते हैं उन्हें मिल जाते हैं। यानी अगर 2 करोड़ रुपए आपने खर्च करके तो अपने 2 या 4 कैदियों को भगाना है तो भगा लिया, आपके 2 करोड़ में वो महंगे नहीं हैं आपको, क्यों कि आपने उनसे आगे कई करोड़ों का काम लेना है। इसी तरह अरशद मलिक के बारे में मेरी ये थिंकिंग है कि शायद मे भी इसने भी कम से कम कुछ नहीं, आप इसकी तहकीक करवा लें कि ये शख्स जो है इसने पैसा किससे लिया होगा और कितना लिया होगा, क्योंकि ये कोई आम पुलिस वाला तो था नहीं कि जो थोड़े पैसों में बिक गया हो, क्योंकि इसने जो भी ड्रामा किया है मिल के या उनके साथ बैठ के और जो अय्याशियाँ करके ये जो यूरोप में आते रहे हैं या जहाँ कहीं ये जाते रहे हैं वहाँ इन्हें जो कुछ भी प्रोवाइड होता रहा है, उन होटलों की रिपोर्टें, उन कैमरों की रिपोर्टें, उन होटलों की, ये अगर आप तहकीक से लेके आएंगे तो आपको दूध का दूध और पानी का पानी मिल जाएगा कि यही जो मुलजिम हैं ये इन्हें सब चीज़ें प्रोवाइड कर रहे होते हैं और इसके पीछे यहूदी लॉबी की लड़कियां जो हैं वो सर फहरिस्त होती हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि जरदारी जब अमेरिका गया था तो इसके कमरे में 2-3 यहूदी लड़कियां आती थीं जिनको सिक्योरिटी गार्ड वालों ने पकड़ लिया था। उन्होंने कहा था कि भाई आपको यहाँ पे ममनू है, क्यों आई हैं? तो उस टाइम जरदारी की मुदाखलत पर बाकायदा उनको फिर पास बनवा के दिए थे कि नहीं ये तो जरदारी की फ्रेंड हैं इसलिए इनको जो है ना इजाज़त दी जाए, बल्कि बाकायदा उन्हें पास बना के दिया गया कि भाई ये इनको इजाज़त रहेगी मिलने मिलाने के लिए। तो ये मुलजिम जो है ना ये बड़े चत्तर और चालाक हैं, ये लोग अपने रास्ते ढूंढ लेते हैं, इनके पास माइंड जो है ना वो, क्योंकि शैतान के दिमाग से आगे तो और अभी दिमाग कम ही है ना। जरदारी का दिमाग और उसके साथियों का दिमाग जो है वो कुछ छोटा नहीं है। अगर जरदारी अपने दिमाग को अच्छे तरीके पर और अच्छी सोच के लिए इस्तेमाल करता तो हमारे मुल्क में इससे अच्छा माइंड जो है ना वो कोई कम ही मिलता, लेकिन अल्लाह ताला ने इसको सलाहियत तो दी लेकिन नेगेटिव, क्योंकि इससे इसके अकल पे पर्दा डाल दिया था कि भाई ये अच्छे काम, क्योंकि इसकी सोच नहीं उस तरफ जाती थी तो इसलिए अल्लाह ताला ने इसकी अकल पे पर्दा डाल दिया था कि अच्छा काम तुमने नहीं करना, क्योंकि शैतान तुम्हारा दोस्त है, उसके साथ मिल के जो काम कर सकते हो करो, कोई बात नहीं। ये आवाम जो है ना ये शुरू से ही भूखी नंगी तो थी, रोना धोना तो इनको पड़ा रहता है, तुम अपना काम करो, अपनी औलाद के लिए जो है ना दोज़ख का ईंधन जो है ना वो बनाओ, उसको मिकदार में ज़्यादा इजाफा करो, और बाकी तुम्हारे लिए तुम्हारे चेले बहुत हैं जो तुम्हारा डिफेंड करते रहेंगे, क्योंकि चेलों का तो काम है कि वो डिफेंड करेंगे। अभी भी आप देख लें कि वो आज भी मिस्टर 10% को वो अपना पीर मानते हैं, पीर व मुर्शद, क्योंकि ज़ाहिर है शैतान के चेले जो हैं वो शैतान को और क्या कहेंगे। तो इसी तरह अरशद मलिक को अगर तहकीक की जाए फ्रेंसिक तौर पर बारीक बीनी से, तो इनके जो टूर थे फॉरेन के, उन टूर की रिपोर्टें जो है ना अगर वो सामने लाई जाएं
تو مکمل تحقیق ہو سکتی ہے اور بڑے واضح الفاظ میں یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ اس شخص نے اس کی پراپرٹی کے بارے میں بھی اور اس کے بارے میں بھی تحقیقات کی جائیں کہ یہ کتنی اس نے پراپرٹی بنائی ہے، کتنا پیسہ اس نے لیا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ میرے پاس اتنے لے کے آئے تھے پیسے، یہ آدھا سچ ہے۔ پورا سچ تب ہوگا جس ٹائم یہ تحقیق کریں گے ادارے والے، اور جب وہ تو رپورٹ دیں، کیونکہ یہ تو اس کی اپنی زبانی ہے نا ساری چیزیں۔ میں جب تحقیق کروں گا تو میں اپنے نظریے سے کروں گا، آپ کریں گے تو آپ کے اپنے نظریے ہوں گے، تیسرا کوئی کرے گا تو اس کی کوئی اور سوچ ہوگی۔ ہر آدمی اپنا اینگل جو ہے وہ دیکھ کے تحقیق کرے گا، وہاں سے پھر واضح ہو جائے گا کہ بھئی یہ چیزیں یہ کس نوعیت کی تھیں اور اس کی اصل کردار جو تھے وہ کون تھے اور اس کے رائٹر جو ہیں وہ کون تھے۔ کیونکہ رائٹر کا آپ کو پتہ لگنا چاہیے۔ رائٹر کا اگر پتہ لگ گیا کہ یہ اس کا رائٹر ہے، لکھنے والا یہ ہے، اور میرا خیال ہے وہ پوری کہانی جو ہے نا آپ کی نظر میں بالکل سامنے آ جائے گی۔ ارشد ملک پہ بلکہ کیس چلنا چاہیے، کوئی بھی وکیل اٹھ کے اس پہ کیس کر دے کہ اس نے یہ چیزیں کی تھیں تو یہ ادارے کو، ہمارے کورٹ کو بہت نقصان ہوا ہے، اس کی ساکھ کو نقصان ہوا ہے، اس پر الٹا کیس بننا چاہیے۔ اور میری درخواست ہے کہ مجھے وکیلوں کے بارے میں تھوڑی سی تفتیش کر کے بتائیں۔ میں نے ایک پہلی ویڈیو میں بھی کہا ہے کہ راجہ اکرم کے بارے میں اگر کوئی مجھے کچھ تفتیش کر کے بتا دے کہ راجہ اکرم نے آج تک زندگی میں کتنے کیس لڑے ہیں، کتنے جیتے ہیں، اور اس میں سے ہائیسٹ فیس جو ہے وہ کتنی تھی، اور اس بندے کا کریکٹر کیا ہے۔ مجھے تھوڑا سا پتہ ہے کہ ایک دفعہ ایک 21ویں گریڈ کا ایک آفیسر تھا، میں بھی اس میں انوالو تھا، کہ انہوں نے کہا تھا کہ چمن بارڈر پر اس شخص کو تعینات کر دیا جائے، نور محمد سولنگی، میں نام لے رہا ہوں کہ نور محمد سولنگی جو ہے اس کو تعینات کر دیا جائے چمن کے بارڈر پہ، کیونکہ ایران سے اور افغانستان سے جو سامان آتا ہے اس میں دہاڑی جو لگتی ہے وہ کروڑوں میں لگتی ہے۔ دہاڑی مہینے نہیں، دہاڑی جو لگتی ہے ایک دن کے جو ہے اس میں آمدن جو ہے وہ کروڑوں میں ہوتی ہے۔ کم سے کم 200-300 ٹرک جو ہے نا وہ بیچ میں سے روز کا نکلتا ہے۔ اس میں میں بھی بیچ میں انوالو تھا، تو جب سودا ہونے لگا تو یہ کہا گیا کہ جی 6 کروڑ روپے آپ دیں، آپ کی ڈیوٹی وہاں لگا دی جائے گی۔ 6 کروڑ پہ بات ہوتے ہوتے 4 کروڑ پہ آئی۔ میرے ایک دوست آئے میرے پاس تو کہنے لگے یار 6 کروڑ کس لیے دے رہے ہو، مجھے کہو تو میں جنرل یوسف سے بات کر کے تو تمہیں 4 کروڑ پہ بات کروا دیتا ہوں۔ یعنی دیکھ لیں آپ کہ وہ جنرل یوسف کا کیا تعلق، لیکن ان چیزوں کے لیے سودے ہو رہے ہوتے ہیں بیچ میں، اندرون کھانا جو ہے نا۔ آخر ویسے ہی جب بحث شروع ہوئی، فائنل پہ بحث آنا شروع ہوئی، تو اس نے کہا جی کہ ہم اس ٹائم پیسے دیں گے جب ہم وہاں پہ کام اپنا، میرا لیٹر جو ہے ایشو ہو جائے گا۔ تو وہ میرے ساتھ جو پارٹی تھی اس نے کہا جی بالکل ٹھیک ہے، آپ جب وہاں پہ چیئر پہ بیٹھ جائیں گے آپ کو تسلی ہو جائے گی، پھر آپ جو ہے ہمیں پیمنٹ کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے دیکھا کہ بھائی یہ یہاں سے بھی بات نہیں ٹل رہی، تو وہ کہنے لگے جی کہ ہم پیسے تو پھر تمہیں قسطوں میں دیں گے۔ پھر میں نے ویسے ہی عذرائے جوک جو ہے ایک بات کی تھی، میں نے کہا اس طرح کرو کہ میں ایک آپ کو آپشن دیتا ہوں جس میں آپ کو پیسے بھی نہیں لگیں گے اور آپ جو ہے وہ اپنی سیٹ بھی قابو کر لیں گے۔ نور محمد سولنگی سے میں نے کہا، وہ نور محمد سولنگی تو ایسا شخص تھا کہ اسے ملنے کے لیے جائے نا تو وہ پوچھتا تھا کوئی گھی لے کے آئے ہو، کوئی آٹا لے کے آئے ہو گاؤں سے، یعنی اس کی یہ نظر ہوتی تھی کہ بھئی آئے ہو تو کیا لے کے آئے ہو، جا رہے ہو تو کیا دے کے جاؤ گے۔ اچھا خیر اس طرح ہوا، میں نے اس کو کہا، میں نے کہا ٹھیک ہے اس طرح کرنا کہ جو چمن بارڈر سے گاڑیاں پاس ہوتی ہیں اس میں 1 گھنٹہ تم ہمیں دے دینا، اس کو ہم کور کریں گے کہ کیا لینا ہے اور کیا دینا ہے۔ 1 گھنٹہ ہمارے لیے فری کر دیا کرنا، مہینے میں 1 گھنٹہ، ہر مہینے میں 1 گھنٹہ ہمیں فری کر دیا کرنا، تاکہ اس ٹائم کی جو اگرائی ہوگی وہ ہم وصول کر لیں گے۔ کہنے لگے یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو نہیں ہوگا، ایسے تو نہیں۔ یعنی آپ دیکھیں کہ 1 مہینے میں 1 گھنٹہ وہ ایکسیپٹ نہیں کر رہے کہ بھئی تم اس میں سے کچھ لے لو، اور جو اپنے پورے مہینے کی کمائی ہے اس میں سے اسے 4 کروڑ روپیہ کمیشن دینا بھی جو رشوت کے طور پر ہے وہ اسے منظور نہیں ہے۔ پھر بھی بات بڑی لمبی ہو گئی، ارشد ملک سے کہاں چلی گئی۔ تو یہ چند باتیں ہیں جو کہ بہت سے نالج میں ہیں، لیکن اچھا نہیں لگتا کہ اپنے پیٹ سے پردہ اٹھانا اور اپنے ملک کو بدنام کرنا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔